मदारस रजिस्ट्रेशन बिल पर सदर के दस्तखत न होने पर मौलाना को तशवीश। बिलावल भुट्टो की जेयूआई सरबराह फजल रहमान से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात। मदारस रजिस्ट्रेशन बिल की दोनों ऐवानों से मंजूरी के बावजूद सदर के दस्तखत क्यों नहीं हुए, मौलाना फजल रहमान के खदशात। मदारस रजिस्ट्रेशन बिल पर दस्तखत न होने के मामले पर हुकूमत से बात करूंगा। बिलावल भुट्टो की यकीन दहानी। मुलाकात में मौजूद सियासी सूरत हाल और मुल्की उमूर पर भी तबादला ख्याल। बिलावल भुट्टो मदारस बिल पर पहले भी हमारे साथ थे, अब भी है। बिलावल ने हमें यकीन दहानी कराई है। उम्मीद है कि बेहतर हल निकल आएंगे। सदर को एतराज नहीं, सदर किसी पार्टी का नहीं होता। सेनेटर कमरान मुर्तज़ा की मीडिया से गुफ्तगू। आपने अमन अमान बहाल करना था मगर पूरा इस्लामाबाद बंद कर दिया। पीटीआई से भी पूछूंगा कि अदालती अहकामात की खिलाफवर्जी क्यों की गई। पीटीआई ने गलत किया तो हुकूमत ने भी तो गलत किया। पीटीआई के एहतजाज के खिलाफ ताजरों की तौहीन अदालत। दरख्वास्त पर समाअत में चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रिमार्क्स। हुकूमत और इंतजामिया पर भी बरहमी का इजहार। कहा कि आपने इस्लामाबाद को ऐसे बंद किया था कि जजिस समेत मैं भी नहीं आ सका। हम अपने ही ऑर्डर का खुद ही शिकार हो गए। हुकूमत से लड़ाई में आम शहरियों का क्या कसूर था। अदालत की वजारत दाखिला को तफसीली रिपोर्ट जमा कराने की हिदायत। केस की समाअत आइंदा हफ्ते तक के लिए मुलतवी। आपके हाथ में बंदूक, गुलेल, पत्थर, कीलों वाले डंडे, ये पाकिस्तान का चेहरा नहीं हो सकता। पाकिस्तान का ये चेहरा है जो ये मेरे सामने बैठा हुआ है। ये जो चेहरा है ना, ये यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में बैठा पढ़ता अच्छा लगता है। ये डी चौक में बैठा पत्थर मारता, डंडे चलाता अच्छा नहीं लगता। ये नहीं हो सकता कि अपने बच्चों को सेफ जगह पे बिठाया हुआ है, उन पे आंच भी नहीं आ सकती, और कौम के बच्चों को वहाँ पर मार खाने के लिए और मारने के लिए छोड़ा हुआ है। पॉइंट ब्लैंक रेंज से रेंजर्स पे और पुलिस पे गोलियां चलाई गई। मैंने बेलारूस का प्रेसिडेंट जो है वो आए हुए थे पाकिस्तान, स्टेट गेस्ट थे हमारे। बच्चों, मुझे इस बात का जवाब चाहिए कि वो हमारा क्या चेहरा लेकर इस मुल्क से वापस लिख गए होंगे। एहतजाज और फसाद पाकिस्तान का चेहरा नहीं हो सकता। गुलेल, डंडे और पेट्रोल बम पाकिस्तान का चेहरा नहीं हो सकते। बच्चों के हाथ में बंदूक और पत्थर ये पाकिस्तान का मुस्तकबिल नहीं। पाकिस्तान का चेहरा कॉलेज और यूनिवर्सिटियों में बैठा अच्छा लगता है। जलाओ घेराव मुस्बत चीज़ है तो सब के आगे अपने बच्चों को करें। जलाओ घेराव करने वालों को अपने बच्चों को साथ खड़ा करना चाहिए। पाकिस्तान का चेहरा डी चौक में पत्थर और डंडे चलाता अच्छा नहीं लगता। आप चाहोगे कि आपके हाथ में कीलों वाले डंडे हों। रेंजर्स, पुलिस, एहलकारों पर गोलियां चलाई गईं। बेलारूस के सदर की आमद पर एहतजाज और फितना फसाद फैलाने की कॉल दी गई। रियासत को माँ की तरह होना चाहिए। यह अवाम का पैसा पहली हुकूमतों के पास भी था और आप तक क्यों नहीं पहुंचा। तालीम का कोई भी महंगा प्रोजेक्ट तलबा से ज़्यादा महंगा नहीं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ का तकरीब से खिताब। मरियम नवाज़ होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम का इफ्तिताह कर दिया गया। तलबा और तालिबात में स्कॉलरशिप चेक भी तकसीम किए गए। मरियम नवाज़ के जनवरी में तलबा को लैपटॉप देने का ऐलान। पीटीआई की तारीख है उनका कोई एहतजाज और रैली पुरअमन नहीं हुई। स्टेट गेस्ट की आमद पर ही एहतजाज की कॉल क्यों दी गई। हम मौके पर एहतजाज की कॉल से सियासी जमात की बदनीयती साबित होती है। एहतजाज में सियासी जमात ने असले समेत एक सूबे के वसाइल का नाजायज़ इस्तेमाल किया। एहतजाज के दौरान सियासी जमात ने सोशल मीडिया पर फेक न्यूज़ फैलाई। माजी में इस जमात ने इंतखाबात में धांधली के इल्ज़ामात पर भी एहतजाज किया। जुडिशल इंक्वायरी में साबित हुआ कोई इंतखाबी धांधली नहीं हुई थी। इस्लामाबाद में रेड जोन की सिक्योरिटी हमेशा तरजीह रही। इस हवाले से खुसूसी कवानीन नाफिज किए गए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की सुफरा से गुफ्तगू। इस्लामाबाद पुलिस ने बुशरा बीबी, वज़ीर आला केपी अली मीन गंडापुर के वारंट गिरफ्तारी हासिल कर लिए। थाना को हिसार में 24 नवंबर के एहतजाज के मुकदमे में पेशरफ्त। इस्लामाबाद पुलिस ने 96 नामजद मुलजमान के वारंट गिरफ्तारी हासिल किए। शेख वकास अकरम, उमर अयूब, शेर अफजल मरवत का नाम भी लिस्ट में शामिल। आलिया हमजा, समाबिया ताहिर, शुएब शाहीन, अली बुखारी के वारंट गिरफ्तारी भी जारी। मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए इस्लामाबाद पुलिस की स्पेशल टीमें तश्कील।
GHQ حملہ کیس میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی درخواست بریت خارج۔ انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی کے جج امجد علی شاہ نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ اقبالی بیان ریکارڈ کرنے والے مجسٹریٹ جب تک عدالت پیش نہیں ہوتے درخواست بریت منظور نہیں کی جا سکتی۔ اسپیشل پبلک پراسیکیوٹر ظہیر شاہ کے دلائل۔ سندھ ہائی کورٹ نے سابق صدر عارف الوی کی 20 دن کے لیے حفاظتی ضمانت منظور کر لی۔ عدالت نے کیس کی مزید سماعت کے لیے معاملہ آئینی بینچ کو بھیج دیا۔ کمشنر کوہاٹ کی گرینڈ جرگہ اور امن کمیٹی کے ارکان سے ملاقات اور مشاورت۔ ہنگو اور اورکزئی کے ڈپٹی کمشنرز اور DPOs بھی موجود۔ مشترکہ اجلاس میں ٹل کوہاٹ روڈ پر آئندہ کوئی بھی احتجاج نہ کرنے کا متفقہ فیصلہ۔ خلاف ورزی پر قانون شکنوں کے خلاف پولیس کارروائی کا اعلان۔ کرم تنازع پر ہنگو، کوہاٹ اور اورکزئی میں کسی قسم کے جلسے یا جلوس نہ کرنے پر اتفاق۔ گرینڈ جرگے کے کرم کے دونوں فریقین سے مسلسل رابطے۔ جنگ بندی معاہدے کی پاسداری کی یقین دہانی۔ ضلع کرم میں سڑک کی بندش سے ادویات کی قلت کا معاملہ۔ وزیر اعلیٰ نے ادویات کی ہنگامی بنیادوں پر ترسیل کے لیے اپنا ہیلی کاپٹر فراہم کر دیا۔ وزیر اعلیٰ کا ہیلی کاپٹر ضروری ادویات لے کر کرم پہنچ گیا۔ ادویات میں 63 لاکھ مالیت کی جان بچانے والی اور دیگر ادویات شامل۔ کرم میں امن کے لیے وزیر اعلیٰ کے پاس وقت نہیں۔ وزیر اعلیٰ گنڈا پور کی توجہ انتشار و احتجاج پر مرکوز ہے۔ وزیر اعلیٰ KP کہتے ہیں کہ بارود خریدوں گا، وفاق پر چڑھائی کروں گا۔ کیا وزیر اعلیٰ نے یہ حلف لیا تھا؟ وفاق پر چڑھائی کریں گے۔ صوبائی حکومت کی عوامی مسائل کے حل پر کوئی توجہ نہیں ہے۔ خیبر پختونخوا کی عوام امن و ترقی چاہتی ہے۔ عالمین گنڈا پور کی مایوسی کو سمجھتے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں کرپشن عروج پر ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت کی مال کی تقسیم پر لڑائی ہو رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو سیاست سکھانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ آج APC کے حملے سے ایک اہم دن ہوگا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی میڈیا سے گفتگو۔ وزیر اعظم کا دورہ سعودی عرب کامیاب رہا۔ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات مضبوط ہو رہے ہیں۔ دونوں ملکوں کے درمیان طے پانے والے معاہدے حقیقت کا روپ دھار رہے ہیں۔ وزیر اعظم اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی ہم ملاقات ہوئی۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان 6 ماہ میں یہ 5ویں ملاقات تھی۔ وزیر اعظم کی قیادت میں فارن پالیسی کامیابی سے آگے بڑھ رہی ہے۔ سرمایہ کاری کا فروغ اور معاشی تعاون میں اضافہ حکومت کی ترجیح ہے۔ آئندہ مزید سعودی وفد بھی پاکستان آئیں گے۔ پاکستان میں مزید سرمایہ کاری آئے گی، مہنگائی مزید کم ہوگی۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی دورہ سعودی عرب پر بریفنگ۔ سیکیورٹی فورسز کا لکی مربت میں خوارج کی موجودگی کی اطلاع پر آپریشن فائرنگ کے تبادلے میں 5 خارجی دہشت گرد ہلاک، 2 زخمی ہو گئے۔ علاقے میں مزید کسی دہشت گردی کے خاتمے کے لیے سینیٹائزیشن آپریشن۔ سیکیورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے۔ ISPR صدر اور وزیر اعظم کا فنتات الخوارج کے خلاف کامیاب آپریشن پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک کارروائیاں جاری رکھنے کے قومی عزم کا اظہار۔ علیمہ خان کے بانی PTI سے ملاقات کی درخواست عدالت نے خارج کر دی۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے درخواست کو حقائق کے منافی قرار دے دیا۔ عدالت نے بانی PTI کے تینوں بہنوں عظمہ خان، نورین اور علیمہ خان کو 10,000 روپے جرمانہ کر دیا۔ جب درخواست دی گئی، ملاقات ہو رہی تھی، جیل حکام نے عدالت میں رپورٹ جمع کرا دی۔ ATC جج راولپنڈی امجد علی شاہ نے درخواست پر سماعت کی۔ چیئرمین PTI کی علی امین گنڈا پور کے سرکاری وسائل استعمال کرنے کی تردید۔ بشرا بی بی کا کوئی ارادہ نہیں، وہ سیاست میں نہیں آئے گی۔ جمہوریت کی بحالی کے لیے جدوجہد کر رہی ہیں۔ پورے پاکستان سے کارکنوں کا ڈیٹا اکٹھا کر رہے ہیں۔ جو لوگ جیل میں ہیں ان کے کھانے پینے اور بستر کا بندوبست کریں گے۔ بیرسٹر گوہر کی پریس کانفرنس۔